बताओ, मैं चंद मिसरे नातिया कलाम के दे रहा हूँ, बड़ी मोहब्बत के साथ समाता हूँ बनेगा। सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया। सुभान अल्लाह। सोया हुआ नसीब था अपना, बेदार हो गया, जग गए। जो जग जाते हैं वो मदीना जाते हैं, सुभान अल्लाह। जो उठ जाते हैं वो मदीना जाते हैं, सुभान नींद से बेदार हो जाते हैं फिर मदीना जाते हैं। दुनिया की नींद से बेदार हो जाने का शायर क्या कहता है? सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, जब ख्वाब में हुजूर का दीदार, ख्वाब में हुजूर का दीदार हो गया, जब ख्वाब में हुजूर का दीदार हो गया, सोया हुआ नसीब था, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, जब ख्वाब में हुजूर का दीदार, जब ख्वाब में हुजूर का दीदार हो गया, वो आदमी तो खुद का हकदार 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 हो गया, हकदार हो गया, हकदार हो गया, वो आदमी तो खुद का हकदार हो गया, वो आदमी तो खुद का हकदार हो गया, जो भी मेरे नबी का वफादार हो, जो भी मेरे नबी का वफादार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, बिलाल पहले अदना गुलाम था। सुभान अल्लाह। और आशिक होने के लिए सफेद कपड़े पहनना जरूरी नहीं है, आशिक होने के लिए सफेद कपड़े पहनना कोई जरूरी नहीं, टिप टॉप होना जरूरी नहीं है, बोलो यार, जरूरी नहीं है, तरबत्ता लगाने की कोई जरूरत नहीं है, और दिखाने की लोगों को जरूरत नहीं है। और आशिक जो होता है वो ऑटोमेटिक दिख जाता है, बेशक। आशिक जो होता है वो ऑटोमेटिक दिख भी जाता है और मार्केट में बिक भी जाता है। अच्छा आशिक जो होता है वो दिख भी जाता है और मार्केट में बिक भी जाए। बिक भी जाता है, उसका खरीदार मिल भी जाता है। और जो साबु में ज्यादा फिसोट होवे इसका मतलब ऐसा नहीं कि साबु अच्छा है, लेकिन वो साबु अच्छा है जो दाग निकालता है। क्या निकालता है? धब्बा निकाल देता है। साहब समाप्त होगा। बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, अदना गुलाम था, अदना गुलाम था, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, अदना गुलाम था, अदना गुलाम था, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, बोले बिलाल पहले मैं अदना गुलाम था, उनकी पड़ी नजर, उनकी पड़ी नजर, उनकी पड़ी नजर तो मैं सरदार हो गया, उनकी पड़ी नजर तो मैं सरदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया, बोले उमर के मेरा इरादा कुछ और था। हजरत उमर का क्या इरादा था? पहले वो शमशीर लेकर आए थे,
کیا لے کر آئے تھے؟ शमशीर گھر سے شمشیر لے کے نکلے تھے اور ارادہ بہت برا تھا، بہت ڈینجر تھا. غصے والے کا ارادہ بہت ڈینجر ہوتا ہے، چاہے کہیں کا بھی غصہ ہو. جب اس کے غصے کی تاب آپ کے ساتھ جب وہ باہر نکلتا ہے اور جس کے لیے وہ ٹارگیٹ بنا کے نکلتا ہے کہ لوگ پھر اسے چھپاتے ہیں، کبھی تو خاموش ہو جائیے، غصے میں تو کچھ نہ بولیے، کہتے ہیں نا. غصہ وہ لے کے نکلے تھے فاروق اعظم، لیکن انسان کیا کہتا ہے سب بات ہے. سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، جب خواب میں حضور کا دیدار ہو گیا، جب خواب میں حضور کا دیدار ہو گیا. بولے عمر کے میرا ارادہ کچھ اور تھا، بولے عمر کے میرا ارادہ کچھ اور تھا، ارادہ کچھ اور تھا، ارادہ کچھ اور تھا. بولے عمر کے میرا ارادہ کچھ اور تھا، بولے عمر کے میرا ارادہ کچھ اور تھا. ان کی پڑی نظر، ان کی پڑی نظر تمہیں قربان ہو گیا، پڑی نظر تمہیں قربان ہو گیا. سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ. نصیب تھا بیدار ہو گیا. خواجہ کو دیکھ کر یہ جے پال بول تھا. اسلام ایسے نہیں پھیلا، حق ہے، شمشیر سے نہیں پھیلا، لاٹھی سے نہیں پھیلا، دھمکی سے نہیں پھیلا، سچ بکا نہیں ہے، پیسوں سے نہیں پھیلا، سیرت مصطفیٰ سے پھیلا. سبحان اللہ. اور ہندوستان میں میرے غریب نواز کے فیضان سے پھیلا. سبحان اللہ. وہ بادشاہ الگ ہے جو لشکر لے کر آتا ہے، یہ بادشاہ الگ ہے جو قرآن لے کر آتا سبحان اللہ. ہے. جو لشکر لے کر آتے ہیں وہ دنیا کے لیے آتے ہیں، جو قرآن لے کر آتے ہیں وہ دین کے لیے. سبحان اللہ. ہمارے غریب نواز کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرنا سما بھائی. بول. سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، جب خواب میں حضور کا دیدار ہو گیا، جب خواب میں حضور کا دیدار ہو گیا. کیا پڑھ رہا تھا ہم نے؟ خواجہ کو دیکھ کر جے پال بول اٹھا، خواجہ کو دیکھ کر یہ جے پال بول اٹھا، خواجہ کو دیکھ کر یہ جے پال بول اٹھا، خواجہ کو دیکھ کر یہ جے پال بول اٹھا. چہرے کو دیکھ کر، چہرے کو دیکھ کر میں مسلمان ہوں، دیکھ کر میں مسلمان ہو گیا. سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا. احمد رضا یہ میرے لکھ کے چلے گئے، ارے احمد رضا یہ میرے لکھ کے چلے گئے، احمد رضا یہ میرے لکھ کے چلے گئے، احمد رضا یہ میرے لکھ کے چلے گئے. عشق نبی نہیں، عشق نبی نہیں تو وہ غدار ہو گیا، عشق نبی نہیں تو وہ غدار ہو گیا. سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا، سویا ہوا نصیب تھا بیدار ہو گیا. اللہ